गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, डे बाई डे आपने देखा होगा बहुत सारी जिस तरह एक कहते हैं ना जदीद दौर में हम दाखिल होते चले जा रहे हैं, टेक्नोलॉजी के दौर में दाखिल होते चले जा रहे हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ों से हम दूरियों की वजह से, और हम समझ रहे हैं बहुत यानी कि टेक्नोलॉजी के दौर में तो जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारे पास सॉल्यूशन या हमारा वो मसला हल नहीं हो पा रहा। ये किस टाइप का मसला है? अब ये देखें कि बेहतरीन से बेहतरीन डॉक्टर्स आपके पास अवेलेबल हैं। पहले तो यानी कि टांके लगाने के लिए भी वो थ्रेड नहीं था जो अब मौजूद है। पहले अगर एक्सीडेंट में किसी के ज़ख्म बहुत खुल जाते थे या बड़ी बड़ी बीमारी थी तो हमारे पास उस वक्त इतनी फैसिलिटेशन नहीं थी, लेकिन अब इतनी जल्दी क्विकली आप उसको सॉल्यूशन आपके पास मौजूद है। पहले लोग ट्रैवल करने के लिए गधा गाड़ियाँ, बैलगाड़ियों पे जाते थे, अपनी बीमारियों के लिए बहुत दूर दूर हकीम वगैरह होते थे वहाँ जाते थे, लेकिन अब तो एक कॉल पे मोबाइल मौजूद होती है, वो एम्बुलेंस तो आप फ़ौरन पहुँच जाते हैं। या जितनी टेक्नोलॉजी है, सीढ़ियों से पहले लोग चढ़ते थे फ्लोर्स के ऊपर और छतों पर लकड़ियों की सीढ़ियाँ पुराने दौर, अब तो लिफ्ट मौजूद है। ठीक है, पहले खाने में इतनी वैरायटी नहीं होती थी, सिंपल खाने होते थे, अब खानों की वैरायटी इतनी ज़्यादा है, जो दिल करे आप ये मंगवा लो, वो कर लो, खा रहे। आप यकीन करें जितनी आसानियाँ, एक फ़ैन लगाने के लिए पहले लोग हाथों से जलते थे, जैसे उठ के स्विच लगाते थे, अब नोट कीजिएगा फ़ैन भी रिमोट कंट्रोल हो गए, टेलीविज़न रिमोट कंट्रोल, LCD, सब चीज़ें बहुत आसान हैं। अब तो आपके हाथ में मोबाइल मौजूद है, आप टीवी आपके हाथ में मौजूद है, पूरी दुनिया आपके हाथ में मौजूद है, उसके बावजूद आपकी रूह में सुकून नहीं है, आप बेचैन हैं। कहाँ हमने अपनी ज़िंदगी चेंज करने की बेइंतहा कोशिश कर रहे हैं। हम जितने हो सके सर, यानी कि सॉल्यूशन, इलेक्ट्रिसिटी की भी स्टैंडर्ड लेवल पर इलेक्ट्रिसिटी आपको प्रोवाइड है। सोलर सिस्टम पहले होता था, पूरे मोहल्ले में एक PMT होती थी और खंबे होते थे, तारे होती थी, लाइट हो या ना हो बहुत कम जाती थी, लेकिन इतनी खास, एक पीले रंग का बल्ब होता था, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, एक पंखा था जो हल्का हल्का चल रहा होता था, एवरीबडी फील रिलैक्स। अम्मी एक बर्तन में खाना बनाती थी, सब खाते थे, सब एक जगह बैठ के खाते थे, मेहमान आते थे तो लोग खुशी से निहाल हो जाते थे। सारी चीज़ें पुराने दौर को, क्यों लोग इस एज में आके पूरे पुराने वक्त को क्यों याद करते हैं? जब वक्त होता है तो उस वक्त उसको नहीं अहमियत देते, और फिर पुराने वक्त को। एक साथ बैठना क्या ख़ास बात है, एक साथ घूमना क्या ख़ास बात है, सादे खाने खाना क्या ख़ास बात है। माँ के टोटके, दादी के टोटके कभी नोट किए? खांसी लगे तो शहद, काली मिर्च, हींग, सूंड, हल्दी, ज़ख्म में किसी के अंदर जिस्म में टूट, बेटा थक के आ जाए या हस्बैंड थक के आ जाए तो नीम गर्म दूध में हल्दी और शहद मिला के लो जी, पी लो, सारी बीमारियों का इलाज। जैसे माँ की उस मोहब्बत में है। क्यों ऐसा है? कहाँ से गलती हो रही है? पहले भी तो बीमारियाँ होती थी, अब हम कहाँ जा रहे हैं? किस चीज़ से महरूम है? दीन से महरूमी। कुरान पाक में तो इस बात को हाँ कहा गया है कि अगर मैं कोई बीमारी दूंगा तो उसकी शिफा भी मौजूद है। वो शिफा क्या है? वो कौन सा अनाज है, वो कौन सा फ्रूट है, वो कौन सा फल है? कहते हैं कलवंजी में सिवाय मौत के सारी बीमारियों का इलाज है, लेकिन आज तक मैंने किसी को भी कलवंजी रेगुलर खाते नहीं देखा। अच्छा, पूरी चम्मच नहीं, आप 7 दाने खा ले, ऐसा भी है। लेकिन हम कलवंजी का ऑयल, पता नहीं क्या क्या, और टेक्नोलॉजी में फास्ट, शहद में ऐसी क्या बात है? ऐसी कौन सी ताकत है? उसको सालों साल रखा जाए वो ख़राब नहीं होता,
کیونکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. ہمیں گائیڈ لائن دینے کے لیے اللہ پاک نے ایک پیغام رساں بھیجا ہے. کہتے ہیں کہ اگر آپ کا پیٹ میں یا کہیں پہ بیسے گا تو جوں کا دلیا کھائیں, جوں کو پریفر کیا, جوں کی روٹی کھائیں. لیکن ہم لوگ نہیں سمجھتے. انجیر آپ کے اسٹمک کو, آپ کو امیون سسٹم کو, آپ کے قوت مدافعت کو اسٹرانگ کرتی ہے, ہم نہیں کرتے. مجھے نہیں پتا, کوئی لوگ کچھ اور شاید نئے نئے پروڈکٹ میں جی اس میں یہ موجود ہے, یہ موجود ہے, اور وہ کھانا پسند کرتے ہیں, لیکن ان چیزوں کو پریفر نہیں کرتے جو بہت سادہ سی ہیں. لوکی شوربے والی کھائیں, پہلے لوگ کھاتے تھے ہر جمعے کو, بڑا اچھا کہتے ہیں ہفتے میں ایک بار آپ ضرور گوشت کی, بکرے کی یا کسی بھی چیز سے آپ کو ایزی لگتا ہے مرغی گوشت کھایا کریں, پروٹین ملتا ہے. لیکن ہم لوگ وہ باہر جا کے فاسٹ فوڈ کھانا پسند کرتے ہیں. لیکن وہ جو ماں بہت پیارا سا آلو گوشت, شلجم گوشت, کسوری میتھی ڈال کے بناتی تھی اور پڑوس میں بھی دیتی تھی, وہ نہیں کھاتے. عجیب سا لگتا ہے آپ لوگوں کو. ہم نے تو کھایا, عربی گوشت کھایا, بہت اچھا لگا. اور اس کے آئل میں جو خاص بات ہے, اور پھر وہ ایک شوربے والی ہڈیوں کا, ہڈی گڈی کا, یہ سارے ہمارے والدین نے ہمیں کھلایا. آج ہم نک منہ چڑھاتے ہیں اور بہت ساری بیماریوں میں مبتلا ہیں. میں نے آج تک وہ بچہ نہیں دیکھا جو ریگولر, یا وہ ماں نہیں دیکھی ابھی تک جو ریگولر اپنے بچے کو نیم گرم ایک کپ میں دودھ اور شہد ملا کے دیتی ہو. میں ڈھونڈ رہی ہوں. اگر آپ آنے والی جنریشن کو اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں تو پلیز مٹی سے جوڑنا پڑے گا, ڈسپوزیبل چیزوں سے اوائڈ کرنا پڑے گا. کبھی کبھی چل جاتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن بچوں کو یہ باہر کے کھانوں سے اوائڈ کرنا پڑے گا. ماؤں کو اپنے بچوں پہ توجہ دینی پڑے گی, موبائل سے ہٹنا پڑے گا. آپ موبائل میں اتنا انوالو ہو گئی کہ اپنے رشتوں سے محروم ہو گئی, اور آپ کو آپ کا رشتہ آپ کے شوہر سے, آپ کے بڑے بھائی سے, اپنے بچوں سے. اپنے ہسبینڈ کو کچھ اچھا بنا کے دیں, اچھا کھلائیں. پہلے ہم لوگ سادے کھانے ہوتے تھے لیکن خلوص تھا. آج سب کی پلیٹس الگ ہیں. کچھ کمی لگتی ہے مجھے, پتہ نہیں میری باتوں میں کتنی صداقت ہے, مجھے نہیں معلوم. لیٹس سی. میں ابھی کچھ اور بات کیا کہوں. کوشش کریں اپنے بچوں کو اپنی آغوش, اپنی گود کی گرمی دیں, کیونکہ والد جو ہیں وہ سارا دن کام کرتے ہیں. تو ماں کا یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بچوں کو مینٹلی اور فزیکلی لائک اس کی ہیلتھ, اس کی ڈائٹ پر توجہ دیں. وہ باہر کوئی گندی چیزیں تو نہیں کھا رہا. اچھا اپنی بھوک خراب کرتا ہے اور ارد گرد کے چپس کھا لیے تو بھوک خراب ہو جاتی ہے. لیکن آپ یقین کریں, آپ سادہ کھانا بھی بنائیں گے نا, دلیا, کھچڑی, دہی ڈال کے, اس کو بھوک لگے گی, وہ کوٹ کے کھائے گا اور مزے سے کھائے گا. اس سادے کھانے میں بھی اتنی خلوص محبت ہے. لیکن آپ کو آسان لگتا ہے کہ موبائل یوز کریں, کسی سے بات کریں, اور آپ اس کو پیسے دیتے ہیں, لیں جی 100, 50, 20 روپے لیں, وہ کچھ کھا لیں. تو پلیز اپنی بچوں کو اپنی گود کی گرمی دیں, اپنے لمس کی گرمی دیں, اپنی محبت کی, اپنی زبان کی, اپنی نگاہوں کی گرمی دیں, تاکہ بچے آپ کے ساتھ اٹیچ ہوں اور آپ سے اپنی دل کی بات کر سکیں. لیٹس سی. دل کی باتیں ضرور کرنی چاہیے. ایک دوسرے کا احساس جب تک نہیں کریں گے تو بہت مشکل ہو جائے گی. یہ تو آج کا انٹرو ہے. ساتھ ساتھ آف کورس کراچی میں بہت سارے ایونٹس ہو رہے ہیں. اگر آپ اپنے ایونٹس میں آپ ہمیں انوائٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ہمارا ایک سیگمنٹ ہوتا ہے مارننگ شو میں لائٹس آف پاکستان. میں چاہتی ہوں لائٹس آف پاکستان جو ہم لوگ ہمارے ہوسٹ عرش آپ سے جاتے ہیں, ہمارے پاکستان میں جتنا ٹیلنٹ ہے, جیسے وومن ایگزیبیشن ہے, بچوں کے کوئی ایونٹس ہو رہے ہیں, اسکول میں ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, ہیلتھ کا کوئی سیمینار ہو رہا ہے, کوئی بھی آپ اگر آپ کا ایونٹ ہے, ایوارڈ سرمنی ہے, تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں. نمبر ہے 030025301110 031582487044. اس طرح کراچی میں بہت سارے ایونٹس ہو رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی ذیشان بھائی نے بڑا زبردست ایونٹ کیا. ابھی جو ہے لبنہ اکیڈمی سے ایک بڑا ایونٹ اپنا بیوٹی ورک شاپ کرنے جا رہی ہیں, اور وہ ہے 10 ستمبر کو دوپہر 12 بجے سے 4 بجے تک. اس میں 4 برائڈل میک اپ ہوں گے. اگر آپ اس پروگرام کا حصہ بننا چاہیں تو آپ آف کورس لبنہ مغل فیس بک پہ جائیں, ان سے کانٹیکٹ کریں, کیونکہ ایک بڑی اچھی بہت سینئر میک اپ آرٹسٹ ہیں, اور ماشاء اللہ ٹیچر بھی ہیں, انسٹرکٹر بھی ہیں, ایونٹ آرگنائزر بھی ہیں. تو لبنہ مغل سے آپ کانٹیکٹ کریں. ان کی بگیسٹ کلاس اس وقت کراچی میں کنڈکٹ ہونے جا رہی ہے. گلستان جوہر کی طرف آئی تھنک کچھ
लोकेशन है, लेकिन वो आप उनसे कांटेक्ट करेंगे नॉर्थ नाज़िमाबाद में, तो आप उनसे कांटेक्ट करें लुबना मुगल से, क्योंकि उनकी 10 सितंबर को ब्यूटी वर्कशॉप होने जा रही है। लेट्स सी, ये भी मैंने, और आप अगर आपका कोई इवेंट होने जा रहा हो तो आप मुझसे कांटेक्ट करें। अभी सादका मैम का भी एक इवेंट होने जा रहा है, बहुत जल्द वो मेरे प्रोग्राम में भी आएंगे। उनका एक एग्जीबिशन है 6 सितंबर को, तो वो अपनी कुछ टीम के साथ आएंगी। उनका भी एक इवेंट होने जा रहा है जिसमें वो हमें कह रही थी आप आइएगा। लुबना ने भी इनवाइट किया है। लुबना बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा प्रोग्राम करती हैं और ख़वातीन को एक बहुत ही नॉमिनल बजट में ना सिर्फ आपको वहाँ पर सर्टिफिकेट, डिप्लोमा सर्टिफिकेट और जो है लंच और क्लास सीखने को बहुत अच्छा मौका मिलेगा। तो ब्यूटिशियन जो है वो उनसे कांटेक्ट करें। तो हमने बात की कराची के इवेंट्स की, और कराची जो लाइट्स ऑफ पाकिस्तान ऑफ कोर्स जो हर्ष आपके साथ कंडक्ट करते हैं, ये हमारा सेगमेंट मॉर्निंग शो में होता है। लेकिन बेसिकली हमारे डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट ये है, कंटेंट ये विदाउट चार्ज, बोलिए कोई चार्ज नहीं होते। ये हम चाहते हैं कि हम आपके अच्छा पॉजिटिव इमेज हमारे नाज़रीन को दिखाएं। हमारे पाकिस्तान में कितने कैपेबल लोग हैं। जैसे हमने इकरा यूनिवर्सिटी जाना हुआ तो वहाँ बहुत ज़बरदस्त बच्चों का आर्ट हमने देखा। आपकी कोई आर्ट एग्जीबिशन है, कोई पेंटिंग एग्जीबिशन है, बच्चों की कोई एग्जीबिशन है, तो हमारा कॉन्सेप्ट आपसे शेयरिंग करने का मकसद ये कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ लोग ज़्यादा ह्यूज लोग हैं और वहाँ ज़्यादा कुछ डेमोस्ट्रेट चीज़ें वो मॉर्निंग शो में नहीं आ सकती, जैसे एग्जीबिशन है, हर किसी का स्टॉल होता है, तो हम नहीं कर पाते, हम यहाँ पर नहीं कर सकते। तो हम कहते हैं कि चले हम वहाँ जाके उसको कवरेज दें, तो आपका किसी टाइप का भी लाइक कोई भी जो औरों को अवेयरनेस दे सके उस तरह का इवेंट हो। जैसे वुमेन एग्जीबिशन है, अप्रिशिएट टू एंटरप्रेन्योर वुमेन्स, हम उनको अप्रिशिएट करते हैं। इसी तरह वो लोग जो जैसे अवार्ड सेरेमनी करते हैं, वो बहुत सारे कैपेबल लोगों को अप्रिशिएट करते हैं, तो हम उनको भी ऑफ कोर्स ऑब्लाइज करेंगे। लेट्स ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा बनने के लिए मैंने आपको जैसे नंबर स्क्रीन पर भी चल रहा है, तो आप कांटेक्ट करें इस नंबर पे हमारे डायरेक्टर से, तो इंशाल्लाह हम आपके इवेंट को कवरेज भी देंगे और आपको इनवाइट भी करेंगे मॉर्निंग शो में। लेट्स सी, लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से सात रंग। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से सात रंग। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन। ये हेल्थ सेगमेंट है और ऑफ कोर्स हेल्थ की बात मैंने इंट्रो में भी बड़ी अच्छे तरीके से आप तक ब्रीफ की थी कि कुछ बीमारियां हमारे अंदर हो रही होती हैं, लेकिन हम लोग उसकी ज़्यादा तवज्जो नहीं देते। मैं ये समझती हूँ कि कोई भी चीज़ अगर आपको इंडिकेट कर रही हो तो आप सेल्फ मेडिकेशन से बेहतर है कि आप किसी अच्छे मॉलेज के पास, जो भी आपका फैमिली फिजिशियन है, उनके पास रुजू करें कि वो बीमारी अंदर पनपती जाए। अच्छा, मैं अक्सर कहती हूँ कि जैसे बहता हुआ पानी जो होता है वो आपको बहुत सारी जो है शिफा याब होता है, लेकिन अगर ठहरा हुआ पानी होता है वो आपको नुकसान देती है। जब ब्लड सर्कुलेशन है हमारी एक्टिव रहती है, हम एक्टिव रहने के लिए ऐसी कौन सी चीज़ें खाएं या इंटेक करें जिससे हमें मतलब हमारी बॉडी जो है वो बूस्टअप रहे, हमारे इम्यून सिस्टम बड़ा स्ट्रॉन्ग रहे। तो बेसिकली हिकमत का जो ताल्लुक़ है या तिब्ब नबी का ताल्लुक़ सदियों पुराना है। अब हम उसको कदीम और जदीद टेक्नोलॉजी में आ गए तो हम उसको फॉलो करते हैं, लेकिन बेसिकली अभी भी कहते हैं कि ज़मीन से अगर दरख्त भी जुड़ा रहे तो उसको कोई उखाड़ नहीं सकता, लेकिन जब जड़ें कमज़ोर हो जाए तो दरख्त भी गिर जाता है, हरा भरा दरख्त भी गिर जाता है। तो हमें जितना हो सके अगर हम तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अगर अमल करें तो हम बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो सकती है। तो आज हमने इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए अपने साथ जो हमारे साथ हर्बलिस्ट मौजूद हैं उनसे मैं मिलवाती हूँ और हम ऑफ कोर्स बात करेंगे तिब्ब नबी से रिलेवेंट और हिकमत में इसका कैसे इलाज है हमारे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए हमें कौन सी चीज़ें रेगुलर इंटेक करनी चाहिए। तो मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं रूहानी और तिब्बी मौलिज और हिजामा एक्सपर्ट हर्बलिस्ट ज़ुबैर अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ज़ुबैर भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ज़ुबैर अब्बासी साहब से मैं आपको बता दूं कि माशाल्लाह 4-5 साल से खूबसूरत हमारा एक ताल्लुक़ है और मेरे बहुत सारे हेल्थ के प्रोग्राम इन्होंने कंडक्ट किए। तो मुझे ऑफ कोर्स मैं बहुत टाइम से इनको कम्युनिकेट करी थी, लेकिन इनके और बहुत सारे काम हैं जिसकी वजह से
प्रोग्राम में एक दो बार आए, लेकिन रमज़ान का मैंने इनसे बहुत इंसिस्ट किया था, लेकिन रमज़ान ये नहीं कर पाई। इनका कुछ ख़ास जो है ना वो क्या बोलते हैं उलमाए दीन से ज़रा इनका एक सिस्टम है, तो कह रहे थे सभी उसमें टाइम देना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन मैं दिल से खुश आमदीद कहती हूँ। सर बात हो रही है हमारे सर रूहानी और तिब्बी इलाज के बारे में, थोड़ा सा इसको ब्रीफ कर दीजिएगा। देखिए शुरू के अंदर जब आपने इंट्रोडक्शन दिया उस वक्त की बहुत ही खूबसूरत बातें तो आपने सारी कर दी, और मैं समझता हूँ वही सारी बातें तिब्ब नबी से मुताबिकत रखती थी। एक बात उसके अंदर मैंने नोट की थी, मैंने कहा मैं अपनी बारी के अंदर वो बात कर दूँगा। आपने कहा कि जितने ज़्यादा हम तरक्की की जानिब जा रहे हैं, जितने ज़्यादा हम आगे की तरफ जा रहे हैं, उतना ज़्यादा परेशानियाँ लाहक हो रही हैं। मिसाल के तौर पर देखिए हस्पताल बहुत सारे बन चुके हैं, बहुत सारी लेबॉर्ट्रीज़ बन चुकी हैं, हर बच्चा डॉक्टर बनने की कोशिश कर रहा है और बन चुका है। अच्छा, जितने डॉक्टर्स ज़्यादा हुए, जितने अस्पताल ज़्यादा हुए, जितनी लैब ज़्यादा हुई, बीमारियाँ उतनी ज़्यादा हुई, ना कि कम होनी चाहिए थी, कम होनी चाहिए थी, कम होनी चाहिए थी, लेकिन उतनी ज़्यादा बढ़ती चली गई। वजह क्या है? वजह सबसे बड़ी चीज़ ये कि लाइफ स्टाइल, हमारा जो लाइफ स्टाइल है ना वो दुरुस्त नहीं है। तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैं आपको सबसे पहले एक तारुफ करा दूँ कि तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसिकली है क्या। देखें ये एक बहुत पुराना इलाज है और सदियों पुराना इलाज है, बल्कि देखें दीन सिर्फ हमने कुछ मखसूस चीज़ों को समझा हुआ है। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये दीन है। दीन जो है वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हर बताई हुई चीज़ का नाम है। देखें एक सहाबी आए सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास और आकर कहा, ए सलमान तुम्हारा नबी क्या खूब नबी है जिसने ज़िंदगी गुजारने की हर चीज़ सिखा दी, हर तौर तरीका सिखा दिया। सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सीना तान के कहा कि हाँ हमारा नबी वो नबी है जिसने ज़िंदगी गुजारने के तमाम तौर तरीके सिखा दिए। जबकि नबी हो के बिल्कुल जैसे दुनिया ने दुनियादारी से लोगों ने गुजारा के ना उस तरह उन्होंने अपने आप को ढाल के दिखाया। हर चीज़, हर तौर तरीके, खुशी, गम, बीमारी, उसका इलाज, सब कुछ अल्लाह के रिश्ते, सब कुछ अल्लाह के नबी ने सब कुछ बता के चले गए। उसी के अंदर लाजमी यही बात है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद भी बीमार हुए, सहाबा इकराम भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में बीमार हुए। अब उन बीमारियों का इलाज वो भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता कर गए। अच्छा, इलाज तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगर आप गौर करें, डॉक्टर खालिद गज़नवी ने किताब लिखी थी, बहुत ही ज़बरदस्त किताब थी। उसमें उन्होंने लिखा कि तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसिकली इलाज बिल ग़िज़ा है। अब बहुत सारी ऐसी चीज़ जो आपके घर में मौजूद होती हैं, अभी सभी ने इंट्रोडक्शन के अंदर आपने कहा शहद है, जैतून है, कलौंजी है, बहुत सारी ऐसी चीज़, हल्दी है, ये वो चीज़ें हैं जो हर वक्त आपके घर में मौजूद होती है। लेकिन अफसोस ये है कि हम वो सारी चीज़ें बाद में करते हैं, पहले हम भाग रहे होते हैं अस्पतालों में आगे पीछे, जबकि आपके किचन के अंदर नहीं सर कुछ गोलियां रखी होती हैं अपने आप को रिलैक्स करने के लिए। सर में दर्द है फौरन टैबलेट का, कमर में दर्द है फौरन टैबलेट का। ये थोड़ी सी खतरनाक चीज़ है। ये भी मैं आपको बताऊं, ये जो हम पेन किलर्स खा रहे होते हैं इसके साइड इफेक्ट्स बहुत सारे होते हैं। देखिए सर का दर्द की मैं बात करूंगी, सर का दर्द हो गया, आपने क्या कहा, सर का दर्द हो गया, पैनाडोल खा, ये कोई भी मेडिसिन XYZ आपने ली सर के दर्द को दूर करने के लिए, पेन किलर। मैं भी पैनाडोल जल्दी बोल देती हूँ, लोग खाते ज्यादा है, सर का दर्द दूर का। अच्छा, सर का दर्द बेसिकली कोई बीमारी तो नहीं थी, ये तो अलार्म था कि बॉडी में कहीं ना कहीं कोई ना कोई मसला है। अब आपने उस सिग्नल्स को बंद कर दिया, वो जो सिग्नल्स आ रहे थे कि बॉडी में मसला का है, आप तभी मुआलिज हकीम के पास नहीं गए, डॉक्टर के पास नहीं गए, आपने उस सिग्नल्स को बंद कर दिया। तो खुद से डॉक्टरी या खुद से हिम्मत ना कीजिए, मैं ये समझता हूँ सेल्फ मेडिकेशन जो है ना ये नुकसानदेह भी हो सकती है। आप अपने मुआलिज, अपने तबीब के पास जाएं। तो तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसिकली इलाज बिल ग़िज़ा है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके किचन में मौजूद होती हैं, यानी आपका किचन जो है ना वो एक फार्मेसी है, आपका किचन जो है एक मेडिकल स्टोर है। आप निकालें हल्दी, आप निकालें कलौंजी, आपने कहा किसी को नहीं देखा मैंने कलौंजी खाते हुए, किसी माँ को नहीं देखा कि दूध में शहद डाल के बच्चों को, नहीं करती हैं। शहद बेहतरीन एंटीसेप्टिक है, एंटीबायोटिक है। लेकिन वो क्या करेंगी, जाके किसी स्टोर से डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करवा देंगी, और आप यकीन करें वो भी ऐसे ही पड़ा रहते हैं कि कोई दूध रिकमेंड करवा दिया, कुछ ऐसी है, वो इस चक्कर में रहते हैं। जी बिल्कुल। तो अच्छा, दूसरी एक चीज़ मैं बताऊं, ये तो हो गया इलाज इस हवाले से। एक रूहानी ट्रीटमेंट वो भी मैं आपके सामने अर्ज़ करूं। तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तो जिस्मानी इलाज और एक रूहानी इलाज। रूहानी इलाज भी बेहतरीन है तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर। अब सबसे पहला काम क्या होना चाहिए? जब सर एक चीज़ और ऐड कर लें, आप इसी तरह कंटिन्यू पहले लोगों के घर में बकरी होती थी, बकरी का दूध होता था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
جس کو میرے خیال میں بھی لوگ اس چیز کو پسند نہیں کرتے جہاں بکریوں کو رکھنا، انہوں نے کام ہی یہ کیا تھا. ہاں بالکل بالکل، قسم سے کوئی نبی ایسا نہیں ہے جس نے بکریوں کو نہ چرایا، کیونکہ جو نبی کوئی بکری چروایا اس لیے کیا کہ اس نے امت کو چلانا تھا. تو یہ بکری کا دودھ جو انہوں نے کہا نا، ہر گھر کے اندر بکری ہوتی تھی، مرغیاں ہوتی تھی. بالکل آج فارمنگ کے چکر میں ہم پڑ چکے ہیں، اور وہ جو دیسی مرغی کا ایک ذائقہ، ایک مزہ، اس کی ایک طاقت، ایک قوت، اس سے ہم محروم ہو چکے ہیں. مٹی کی ہانڈی میں مٹی کی ہانڈی میں نے کھایا امی کے ہاتھ کا. ہاں میں اپنی بات کو کنٹینیو کروں گا، لیکن اس سے پہلے جو آپ نے کہا کہ مٹی کی ہانڈی، اس کو بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ جب سے ہم پلاسٹک کے برتن، سلور کے برتن، ان سب چیزوں کے چکر میں پڑے ہیں، آپ دیکھیں کینسر کے کیسز بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. کینسر اتنا تیزی سے پھیل رہا ہے اس معاشرے کے اندر، ہر خاندان کے اندر کوئی نہ کوئی بندہ کینسر کے اندر مبتلا ہے، ہر گلی کے اندر، ہر محلے کے اندر. وجہ کیا ہے؟ پہلے کینسر کے کیسز شاذ و نادر ہم سنا کرتے تھے. وجہ یہ پلاسٹک کے برتن ہے، یہ سلور کے برتن ہے. آپ مٹی کے برتن کا انتخاب کیجئے، مٹی کے برتن میں بنائیے، مٹی کے برتن میں کھائیے. اچھا پہلے تانبے کی کڑھائی کرانے کے لیے بھی لوگ گھوم رہے ہوتے تھے کہ جی کڑھائی کر، اب وہ سب کچھ ختم ہوتا جا رہا ہے. یعنی ہم جتنا آگے جا رہے ہیں اتنا ہم بیمار، پریشان، مشکلات اور عمر بھی کم ہوتی چلی جا رہی اسی وجہ سے. پہلے لوگ ایسے چکڑ چکڑ ہوتے تھے، پہلے نہیں، آج بھی آپ چلے جائیں اگر گاؤں دیہات کے اندر تو آپ دیکھیں کہ بڑے صحت مند، طاقتور، توانا ہے. اور آپ یقین میں ان کے سامنے کھانا کھاتی ہوں نا، ابے کیا یہ چڑیا کی طرح کھائے، کھا بچہ کھا. اور میں نے کو کھایا ہی نہ جائے، کیونکہ ان کا اسٹیمنا آپ دیکھیں کھانے کا، میدے کا. آدھا کلو گھی پی جاتے ہیں وہ لوگ، ہم لوگ ایک روٹی سے زیادہ سر نہیں کھا سکتے. بالکل ابھی بھی نہیں. اب بہرحال میں اس میں عرض کر رہا تھا کہ طب نبوی جو ہے وہ ایک طرف تو علاج بالغذا ہے، یعنی جسم کی بیماریاں. دوسری طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم روحانی بیماریاں، یعنی جو اندر سے آپ بیمار ہیں، آپ کی جو روحانی معاملات ہیں. مثال کے طور پر ہمیں کوئی بیماری ہوتی ہے، ہم سب سے پہلے دوا کی طرف جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم سب سے پہلے ہاسپٹل کی طرف جاتے ہیں. آپ کو کیا نہیں معلوم کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ کے اندر اللہ نے شفا رکھی ہوئی ہے. سورہ فاتحہ پڑھ کے آپ اپنے اوپر پورے یقین کے ساتھ دم کیجئے انشاءاللہ. خدا لائیو شو میں کہوں گی، مجھے نہیں پتا تھا. آج سے 5 سال پہلے یا 4 سال پہلے آپ نے مجھے کہا تھا کہ 7 بار تم نہ نماز کے بعد الحمد شریف سورہ فاتحہ پڑھا کرو. وہ دن اور آج کا دن ہے، میرے سے وہ چھوٹی نہیں ہے. فرض کے بعد یہ اس کا دعا میں آج لائیو شو میں کہہ رہی ہوں، اس کا جب بھی میں دعا پڑھتی ہوں آپ میرے ذہن میں آتے ہو. اس کا جو صدقہ ہے نا آپ کو جاتا ہوگا، یہ صدقہ جاری ہے. یہ 7 بار فرض کے بعد میری 5 سال سے وہ چھوٹا نہیں، الحمدللہ. ماشاءاللہ. تو دیکھیں بہت اچھی بات یہ وہ چیزیں ہیں جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم کو بتائی. آپ سورہ فاتحہ پڑھیے، یہ بہترین شفا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا جو سب سے بڑے معالج، جو سب سے بڑے حکیم، سب سے بڑے دانشور، سب سے بڑے ڈاکٹر نبی علیہ الصلوۃ والسلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بتایا کہ آپ بیمار ہو جائیں آپ اپنے اوپر سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کریں. پھر بہت ساری بیماریاں ہیں جو دم کے ذریعے، قرآن کے ذریعے، نبی کی بتائی ہوئی دعاؤں کے ذریعے ٹھیک ہو جاتی ہے. ابھی آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، اگر کوئی آپ میں سے مریض ہے پھوڑے اور پھنسی کا، جس کے جسم کے اوپر جگہ جگہ پھوڑے نکلتے ہیں، پھنسی نکلتی ہے، کوئی الرجی ہے، وہ اپنے پھوڑے پھنسی کی جگہ پر یوں ہاتھ رکھے جہاں پر بھی پھوڑا پھنسی ہے یا کوئی جلدی بیماری ہے، وہ پڑھے بسم اللہ تربت ارضنا بریقت بعضنا لیشفى به سقیمنا باذن ربنا. یہ کم از کم 3 دفعہ وہ پڑھ لے، اور پڑھ کر وہ اپنے پھوڑے کے اوپر، پھنسی کے اوپر دم کرے. انشاءاللہ اللہ چاہیں گے تو اس کے پھوڑا پھنسی ٹھیک ہو جائے گا. ایک بار پھر ذرا یہ اس بسم اللہ تربت ارضنا بریقت بعضنا لیشفى به سقیمنا باذن ربنا. یا پھوڑے پھنسی کی جگہ پر پڑھ کے دم کیجئے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. کتنی بار پڑھنا چاہیے؟ 3 بار. یہ 3 بار، ایک بار درود 2 بار پڑھنا. حدیث میں جو طریقہ صحیح آتا ہے نا کہ زمین کے اوپر اپنی شہادت والی انگلی رکھیں. اچھا ٹھیک ہے. زمین کے اوپر آپ اپنی شہادت والی انگلی رکھیں، اور یہی دعا جو میں نے پڑھی ہے، یہ بسم اللہ تربت ارضنا بریقت بعضنا لیشفى به سقیمنا باذن ربنا. انگلی شہادت کی زمین کے اوپر ہوگی، اور یہ دعا 3 دفعہ پڑھ کے آپ تھتکار دیجئے، دم کر دیجئے، آپ کے پھوڑے پھنسی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے، جلدی بیماریاں ٹھیک ہو جائیں گی. ہمارے جسم کے اندر بہت ساری تکلیفیں ہوتی ہیں، درد ہوتا ہے، کسی کو گھٹنے کا، کسی کو کمر کا. تو بہترین معالج جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ درد والی جگہ پر، مثال گھٹنے میں درد ہے، کہیں بھی درد ہے، وہاں پر آپ ہاتھ رکھیں، 3 دفعہ آپ پڑھیے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ.
اور 7 بار آپ پڑھیے اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد حاضر، 7 دفعہ اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد حاضر، 3 دفعہ بسم اللہ، 7 بار یہ پڑھ کے دم کیجئے، اللہ رب العالمین آپ کو صحت شفا عطا فرمائیں گے. یعنی یہ وہ لیکن اس چیزیں یقین کے ساتھ پڑھیں کہ کلام میں شفا موجود ہے. میں آپ کے لائیو چینل کے ذریعے تو آپ نے کہا نا کہ 7 بار آپ نے پڑھنے کا معمول بنایا، یقیناً آپ نے اس کا فرق محسوس کیا ہوگا بہت زیادہ. یہ نہیں کہ دیکھو یہ ایک فیکٹ ہے، پریشانی آتی ہے لیکن اس پہ کرو اللہ کا شکر. بالکل یعنی کہ اللہ کی نظر میں آپ آ گئے ہو. اللہ آپ پر اگر کوئی مشکل کوئی آزمائش اللہ کی طرف سے آتی ہے، جو نبی نے طریقہ بتایا آپ اس کے اوپر عمل کریں، آپ کو شفا ملے گی پورے یقین کے ساتھ. پہلے تو کرتی ہوں وضو، پہلے تو کرتی ہوں وضو، بہترین سکون مل میں جاتا ایک ہے. جگہ درس دینے کے لیے کیا، ظہر کا درس تھا. اچھا میں نے یہی وظیفہ ان کو بتایا. اچھا ایسے ہی کون سا والا یہ؟ بسم اللہ 3 دفعہ پڑھ کے اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد حاضر. میں نے کہا 3 دفعہ بسم اللہ پڑھیے اور 7 دفعہ پڑھیے اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد حاضر. یہ 7 دفعہ پڑھ کے آپ دم کیجئے. میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں جو بندہ یقین سے کہ پیارے آقا کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ اس کو آرام ملے گا، اس کو ضرور آرام ملے گا. درس ختم ہوا. ویسے ایک بات بتاؤ جو آپ ابھی بتائے تھے، میں جو بات کہنے والی زبیر بھائی آپ نے ہنسنا نہیں. جی ہمارے ساتھ ہربر زبیر ہے، رمضان کا ایک پروگرام دیکھ رہی تھی تو آپ نے کہا یہ 3 بار یوں پڑھے. تو مجھے یہ بتائیں، میں بریک کی طرف جا رہی ہوں، آپ ہنستے رہیں گے میری بات سے. اچھا وہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کا بل بہت آتا ہے تو میٹر پہ یہ پڑھ کے پھونکے آپ کا بجلی کا بل کم آئے گا. معذرت کے ساتھ ناظرین، بہت اچھی شخصیت ہے لیکن ان کو یہ چیز جو ہے نا اس طرح کرنا کچھ مناسب نہیں لگتا. بے شک کچھ بھی ہے لیکن اگر آپ بجلی کا بجلی استعمال کریں، اور وہی بات ہے جیسے آپ نے کہا یہ درد ہے، اب درد ہے تو آپ وہ کام اس ہاتھ سے بار بار، یا کوئی بھی بیماری ہے اب بد پرہیزی کریں اور کلام پڑھتے رہیں تو یہ نہیں ہو سکتا. بجلی استعمال کریں اور پھر کہیں کہ پھونک میں میٹر پہ مار دوں تو یہ غلط بات ہے. لیتے ہیں ناظرین یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. میرے ساتھ موجود ہیں ہربل زبیر عباسی صاحب. آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے ساتھ رہا. آ گئی پھر صبح، کیا ہنسی ہے سما، دیکھتی ہوں جہاں، گیت گائے ہوا، گنگنائے فضا، عرش سے ساتھ رہا. ایک بار پھر خوش آمدید. میں ہوں آپ کی میزبان سبی عرش. آپ دیکھ رہے ہیں لائیو شو گڈ مارننگ وتھ سبی وینس انٹرٹینمنٹ پر. میرے ساتھ جو آج میں آپ سے پروگرام کنڈکٹ کر رہی ہوں وہ طب نبوی پر ہے، اور ہمیں بہت ساری پرابلمس ہوتی ہیں لیکن ہم ابھی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر، یا وہ جو انہوں نے کچھ ہمارے لیے خاص آسانیاں کی ہیں ان کی طرف سے ہم بالکل ڈیلیٹ ہو چکے ہیں، اور ہم سیلف میڈیکیشن اور میڈیسنس کے اوپر زیادہ فوکس کرتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے. لیکن یقین کریں ابھی جس طرح میرے مہمان نے آپ کو انٹرو میں ہی بتایا تھا کہ وہ تمام چیزیں بہت آسان اور اویلیبل ہیں ان کچن میں، لیکن ہم ان پر جاتے نہیں ہیں. شہد موجود ہے ہمارے پاس، ہلدی موجود ہے، دودھ موجود ہے، لیکن ہم بہت سی چیزوں سے دور ہو گئے. ایک تو باوضو رہنے سے، کلام الہی سے، اور اس یقین سے جو کلام اللہ نے اتارا اس میں ہر چیز کا شفا، ہر چیز کا راستہ دیا، لیکن اس کو فالو ہی نہیں کرتے. اس کو ہم مہینوں تک بند رکھتے ہیں، نہ اس کی اردو پڑھتے ہیں نہ اس کے اوپر عمل کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں ہمارے مسئلے حل نہیں ہوتے. مسئلہ حل ہوگا کیونکہ میرے ساتھ موجود ہیں ہربلسٹ زبیر عباسی صاحب. جی سر ایک بار پھر سے پہلے میں آپ کو ایک واقعہ بتا رہا تھا کہ اللہ کے کلام میں بڑی طاقت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بتایا طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بہترین طاقت ہے. میں نے ایک دعا بتائی درس کے اندر، میرا پروگرام تھا ظہر کی نماز کے بعد، تو میں نے کہا کہ دیکھیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہترین روحانی معالج، بہترین طبیب، بہترین ڈاکٹر، بہترین حکیم. اب ہم میں سے بہت سارے لوگ دردوں کے مریض ہیں. کسی کو کمر کا درد ہے، کسی کو شاٹی کا پین ہے، کسی کو جناب گھٹنوں کا درد ہے. بہت سارے دردوں کے اندر ہم مبتلا ہیں. اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کے لیے پین کلرز لے رہے ہوتے ہیں، دوائیاں لے رہے ہوتے ہیں. وہ بہرحال سائیڈ افیکٹس موجود ہیں. اچھا اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر جسم میں کہیں بھی تمہارے درد ہے، درد والی جگہ پر ہاتھ رکھو، 3 دفعہ پڑھو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، اور 7 بار کہو اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد حاضر. یہ پڑھ کے درد والی جگہ پر دم کر دو تو تمہارا درد ٹھیک ہو جائے گا. یہ میں نے اپنے لیکچر میں اپنے درس میں بیان کر دیا. آپ بلیو کیجئے میں درس سے کھڑا ہوا تو درس کے بعد لوگ ملنے کے لیے آتے ہیں نا، تو ان میں ایک بزرگ تھے سفید داڑھی والے.
وہ مجھ سے ملنے آئے اور مجھے کہنے لگے کہ حکیم صاحب آپ نے جو دعا عربی میں پڑھ کے بتائی کہ 7 بار پڑھ کے دم کرو تو تمہارا درد ٹھیک ہو جائے گا، کہنے لگے اللہ جانتا ہے کہ آپ کے درد سے پہلے میرے گھٹنوں میں بہت شدید درد تھا. میں نے اللہ کو کہا کہ اللہ مولوی صاحب جو دعا پڑھ رہے ہیں یہ مجھے آتی نہیں عربی میں پڑھنا، لیکن ان کی دعا کے صدقے اللہ تو مجھے ٹھیک کر دے. جو دعا انہوں نے پڑھی ہے اللہ تو مجھے ٹھیک کر دے. کہتے ہیں اللہ کو گواہ کر کے کہتا ہوں میرا درد ٹھیک ہو گیا. یہ کیا ہے؟ یہ یقین ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرما دیا اس میں شفا ہے. تو یہ تو طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم روحانی ٹریٹمنٹ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ آیات قرآنی کے ذریعے اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم قرآن کی طرف تب آتے ہیں، حدیثوں کی طرف تب آتے ہیں جب ڈاکٹر، معالج، طبیب سارے کے سارے آپ کو نا امید کر دیتے ہیں کہ مریض لا علاج ہو چکا ہے، بس اب بابے کی خدمت کرو. اب کیا ہوتا ہے، اس کے پاس سورہ یاسین کھول کے پڑھ رہے ہیں، اس کے پاس قرآن پڑھ. یہ سٹیپ پہلا تھا کہ سب سے پہلے رب سے کانٹیکٹ کیجیے، طب نبی سے کانٹیکٹ کیجیے، اور پھر اس کے بعد سنت ہے علاج، سنت ہے دوائیں، وہ بھی آپ استعمال کیجیے. تو بہرحال ہمارا موضوع چونکہ طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چل رہا تھا. اچھا اب بتائیں ابھی کون، کیونکہ ہماری بہت ساری بہنیں بھی پروگرام مارننگ شو صبح میں خواتین زیادہ ہوتی ہیں میجورٹی دیکھنے والی، تو یہ بتائیں کہ کس طرح ہماری اب آنے والی جنریشن ذہنی طور پہ کافی، ایک تو موبائل سے کافی خراب ہو رہی ہے، اور سیکنڈلی ان کی ہیلتھ بھی اس طرح نہیں ہے جو پہلے بچے ایکٹیو ہوتے تھے. اب کیا ہے، بچوں میں چڑچڑا پن بہت زیادہ ہے، ضدی بہت ہے. تو اب میں چاہوں گی کہ انیشیلی ہم ان چیزوں کو، جیسے آپ نے کہا کہ شروع میں کرنا تھا، اینڈ میں اس کے کان میں یاسین شریف پڑھنے سے بہتر ہے کہ شروع میں. اور میں نے کچھ ایسے لوگوں کو یقین کریں ان کی عمریں 70 سال ہو گئی لیکن وہ ابھی تک مسجد میں پراپر 5 ٹائم جا کے نماز پڑھتے ہیں، لیکن وہ ابھی بھی ایکٹیو ہے کیوں وہ اللہ سے کیا کہتے ہیں کمیونیکیشن میں. اور ان کا طریقہ جو زندگی کا ہے نا وہ بھی اچھا ہے. میں پنجاب میں گیا ایک بزرگ ایک مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے، 103 سال ان بابے کی عمر، 103 سال آج کے دور میں ہمارے لیے لازمی سی بات ہے، ایک عجوبہ ہوتا ہے. تو وہ بابا مجھے بڑی عمر کا لگا. میں نے ایک بندے سے بولا، میں نے کہا اس کی عمر کیا ہے؟ کہہ رہا ہے 103 سال. آپ یقین کیجئے وہ گھر کم از کم اس کا کوئی آدھا کلومیٹر پہ تھا، وہ پیدل مسجد آتا تھا، پیدل گھر جاتا تھا، پیدل مسجد. کیا وجہ ہے کہ ان کی غذائیں بہت اچھی ہیں، انہوں نے وہ طاقتور تمام غذائیں استعمال کی ہیں جن سے صحت اچھی ہوتی ہے. ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے بچے رو رہے ہیں، ہم نے ان کو پاپڑ دے دیا، ہم نے ان کو چپس دے دیا، ہم ان کو فاسٹ فوڈ جو آپ نے انٹروڈکشن کے اندر کہا، یہ تمام وہ چیزیں جب ہم نیچر سے ہٹتے ہیں، قدرت سے ہٹتے ہیں، قدرتی سسٹم سے ہٹتے ہیں، تو نتیجے میں پھر بیماریاں آتی ہیں. اور قدرت کیا ہے؟ جو اللہ کی بنا شبہ، کوئی شک نہیں. دیکھیں طب اچھا جانور ابھی تک نہیں ہٹے، آپ نوٹ کیجئے ان کا لائف اسٹائل وہ لائف اسٹائل وہی ہے، صبح ارلی ان دا مارننگ اٹھنا. مجھے بتائیں نا چڑیوں نے کبھی چینج کیے ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں وقت، انسانوں کے لیے پتہ کیا ورڈ ہے یار، وہ وقت نہیں رہا. وقت وہی ہے، اللہ کا سسٹم. سورج کا مغرب سے نکل رہا ہے، سورج وہی مشرق سے نکل رہا ہے، وہ بے جان ہے، لیکن اللہ کی ایک مخلوق ہے. پہاڑوں کو دیکھ لو، ہریالی ہے، وہ کیسے جمے ہوئے. لیکن ہم نے جب سے یہ سوچ لیا کہ ہم نے اپنی زندگی کو اپنے تئیں، اب مجھے بتائیں جس ٹائم ہمارا اللہ پاک نے کیا آرگن جو ہمارے اندر بنائے، ان کا رات کو 12 بجے کا سارا سسٹم ریسائیکل ہوتا ہے، جس وقت میدہ فلش ہو رہا ہوتا ہے. بالکل جس وقت میدہ آرام کرنے کے موڈ میں ہوتا ہے ہم اس کو کھلا رہے ہوتے ہیں، ہم اس پہ پریشر ڈال رہے ہوتے ہیں، میدہ جگر سب پریشان ہوتا ہے، ہاتھ جوڑ رہا ہوتا ہے، یار خدا را رحم کرو، میرے اور بھی کچھ کم کرنے نے، میرے آرام کا ٹائم ہے، اس کو ہم نے آرام کب دیا ہے. یعنی ہمارے دیکھیں نا حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم سے کم خوراک لیا کرتے، اور اگر ایک دن میں ایک سے زائد کھانا کھاتے تو دوسرا کھانا کھجور ہوتی. سر اس کو اس لفظ میں کہیں نا کہ 4 حصے ہوتے ہیں نا جیسے روٹی کے، تو کہتے ہیں ایک حصہ چھوڑ کے کھائیں. یو فیل ویری ریلیکس، فلیکسیبل. اگر آپ کو تھوڑی اور طلب ہو رہی ہو لیکن آپ نے ہاتھ روک لیا ہو نا، تو سمجھ لیں آپ نے اپنی صحت میں اور اپنی عمر میں اضافہ کر دیا. ایسا ہے نہیں، بالکل ایسا ہی ہے. اور باقی نوٹ کیجئے گا، کبھی کھانسی آپ کو ہمیشہ رات کو سارا دن اتنی نہیں لگے گی. اگر کہیں ویکنیس ہے تو رات کو آپ کو 3 بجے چڑھ جائے گی. ایستھما کا اٹیک رات کو، ہر بیماری رات میں شدت اختیار کر لیتی ہے، اور لوگ سکون سے سو رہے ہوتے ہیں، ہم لوگ بے چین ہو رہے ہوتے ہیں. دانت کا درد بھی نوٹ کیجئے گا رات کو چڑھ جاتا ہے. میں نے نوٹ کیا ہر بیماری جو ہے نا تقریباً شدت رات میں ہی اختیار کرتی ہے. تو رات بہرحال جو ہم بات کر رہے ہیں کہ آرام کے لیے ہے اور دن کام کے لیے. ہم نے جو الٹ معاملہ کر دیا کہ 12-1 بجے ہم اٹھتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم جناب عالی ناشتہ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد 5 بجے دن کا کھانا، رات کے 12 بجے رات کا کھانا. یہ جو لائف اسٹائل ہے سب سے بڑی بربادی کی وجہ. دیکھیں اس وقت آپ دیکھیں کہ کولیسٹرول، ہارٹ پیشنٹ، یہ ساری بیماریاں کتنی زیادہ بڑھ رہی ہے. ہر ایک اور چیز ایڈ کریں نا، یہ کوکنگ آئل جو ہم بڑے مزے سے کھا رہے ہیں، سرسوں کا تیل سر چھوڑ دیا ہم نے.
छोड़ दी, सरसों का तेल बदबू आती है ना लोगों को, बदबू। मैं अभी मेरी वाइफ मुझे बता रही थी कि उनके मोहल्ले के अंदर कोई खातून है, अभी भी गालिबन 60-70 साल उनकी एज है, कह रही है उनकी स्किन इतनी नरम मुलायम बच्चों वाली। मेरी ख़वातीन आपको जो मॉर्निंग शो देखती हैं, आप मुझे बताएं ना, आप अपनी स्किन को अच्छा चाहती हैं नहीं? नहीं, मैं अभी मुंह धोऊंगी तो हमारी स्किन अच्छी अजीब से हमारे अंदर वो ग्लो, क्योंकि हम लोग अभी, मैं तो वैसे इस्तेमाल करती हूँ ये सरसों का तेल में खाना, लेकिन हमने जो बीच में जो अपने आप को जो आसानी पैदा की है ना, मैं अम्मी से अभी भी मुझे दानेदार, उस ब्रांड का नाम नहीं, वो आप हमेशा ममता का जहाँ नाम होता है, वो मेरी अम्मी घी का डिब्बा मुझे अभी भी याद है, उस पर पान का पत्ता सा बना होता था, वो दाने वाला अम्मी बोलती थी, दानेदार घी, और वो जब डलता था ना, वो जब कलकता था तो उसके जो तवे पे जो है या कढ़ाई में या देचकी में, तो वो पिघलता था तो पता चलता था। यार वो घी में खाना बनाते थे, वो बेहतरीन था। बिल्कुल बिल्कुल। और जब से हमने ये आसानी के लिए, देखें देसी घी हम समझते हैं कि जनाब ये बहुत खतरनाक है, आजकल हमें बता दिया गया कि देसी घी इस्तेमाल नहीं करना। भाई क्यों नहीं इस्तेमाल करना? देसी घी तो हार्ट पेशेंट के लिए भी अच्छा है। क्यों? वो कुदरत का एक निज़ाम है, कुदरत का एक सिस्टम है। सरसों का तेल बेहतरीन है। मैं जिन खातून का बता रहा हूँ, मेरी वाइफ कहने लगी उनके घर में 60-70 साल की वो खातून है, स्किन बेहतरीन है, उनके घर में हर वक्त सरसों का तेल का केन मौजूद होता है, उनका खाना सब कुछ सरसों के तेल में। आपकी फिटनेस, आपकी बॉडी, आपकी चेहरे की खूबसूरती, आपकी ब्यूटी, सब कुछ कुदरत के निज़ाम में। और आप नोट कीजिएगा, पुराने लोग बड़े मजे से पायश आए और वो नली गूदा खा लेते थे। अब किसी को दे दो, ओए नहीं मुझे हार्ट अटैक हो जाएगी, एंजाइटी। देखिए हार्ट अटैक हजम पे ही बात नहीं होगा सर। तिब्बे नबी से रिलेटेड हमारा प्रोग्राम है, तो हार्ट की आपने अभी बात की, हार्ट अटैक। मैं एक नुस्खा तिब्बे नबी का दे दूं इनको? जी बिल्कुल, बेहतरीन नुस्खा, नोट कीजिए। साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनको हार्ट पेन हुआ, हार्ट की तकलीफ हुई, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुंचे, जो कि मैंने कहा कि बेहतरीन मुआलिज। अच्छा अभी आप नुस्खा नहीं दीजिए, आपका नुस्खा रह जाएगा। ठीक है, हम चाहेंगे कि ब्रेक के बाद इसको कंटिन्यू करते हैं, क्योंकि वो फिर अच्छा बता दें, नाज़रीन को बता देते, आप अपना पेपर पेन लेके रेडी बैठे। ब्रेक के बाद जब ज़ुबैर अब्बासी साहब दोबारा आएंगे तो आपको बताएंगे कि ये जो नुस्खा है वो स्पेशल हार्ट दिल के अमराज के लिए, हार्ट की ब्लॉकेज के लिए, कोलेस्ट्रॉल के लिए बेहतरीन नुस्खा जो मैंने आपको लिखवाया। गुड हो गया जी, लिखवाने वाले तो हमारे साथ रूहानी और तिब्बी मॉलेज और हजामा एक्सपर्ट मेरे साथ मौजूद हैं, हर्बलिस्ट ज़ुबैर अब्बासी साहब। तो यहाँ लेंगे एक मुख्तसर सा वक्फा, मिलते हैं वक्फे के बाद, देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से सात रंग। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से सात रंग। एक बार फिर खुश आमदीद, मैं हूँ आपकी मेज़बान सबी अर्श। बात हो रही है तिब्बे नबी की, और बात हो रही है कि तिब्बे नबी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए, और बहुत सारे, मैं कहूँगी बहुत सारे हमारे अंबिया हैं जिन्होंने बहुत अच्छे अंदाज में, सिंपल अंदाज में कैसी लाइफ, तो जिन का जिक्र आता जाएगा तो एक रहनुमाई के तौर पे हम उनका नाम भी इस्तेमाल करेंगे और आप तक पहुंचाएंगे भी। ठीक है जी, मेरे साथ एक बार फिर मैं खुश आमदीद कहती हूँ हर्बलिस्ट ज़ुबैर अब्बासी साहब। आपको ये खास नुस्खा बता रहे थे हार्ट के लिए। जी बिल्कुल। मैं आपको दिल के लिए एक नुस्खा बताने जा रहा था, बीच में एक वक्फा आ गया, लेकिन इस नुस्खे पे अमल करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, नुस्खा बहुत कारगर है, बहुत फ़ायदेमंद है, यकीनी तौर पे इससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। लेकिन बात वही जो सभी ने कही कि अगर आप किसी मीटर के ऊपर फूंके मारते रहें और आप बिजली ज़्यादा इस्तेमाल करें तो वो फूंके काम नहीं करेंगी। बाइक की टंकी के अंदर फूंके मारें और जो है कहें जी मेरी एवरेज अच्छा हो जाए, पूरे कराची घूम के आ जाए, तो फिर वो अच्छा नहीं होना एवरेज, क्योंकि आपकी यूजेज ज़्यादा है ना। इसी तरह अगर आपने परहेज नहीं करना तो मेरा नुस्खा कोई आपको फायदा नहीं देगा। आप कहेंगे हकीम साहब ने क्या नुस्खा दिया? परहेज सबसे पहले जरूरी है, आपने वॉक करनी है, अपना लाइफस्टाइल चेंज करना है, ठीक है। अच्छा, अब मैं बात कर रहा था तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर कि हार्ट डिजीज जो है, दिल के अमराज जो हैं, कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना जो है, इसके लिए बेहतरीन नुस्खा क्या है? क्योंकि अमूमी तौर पे शरियानें बंद हो रही हैं जिसकी वजह अटैक हो रहा है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है, अटैक हो रहा है। हार्ट अटैक बहुत कॉमन बीमारी बन चुकी है। बिल्कुल ऐसे। आपको नुस्खा देता हूँ तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। देखिए, साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी हैं, उनको हार्ट पेन फील हुआ, दिल का दर्द महसूस हुआ। वो पहुँचे सबसे कायनात के बड़े मुआलिज, हकीम, तबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाया कि अल्लाह के नबी, मुझे दिल में दर्द महसूस होता है।
नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो नुस्खा साद नबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताया वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप नोट कर लीजिए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि अजवा खजूर बमा गुठली के इस्तेमाल करो। वाह, अब बताइए सुभान कि ये अल्लाह। अजवा खजूर हर किसी के पास मौजूद है, दस्तरस सुभान में अल्लाह, जी। आराम से मिल जाएगी। ये नुस्खा किसने दिया है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दिया है। अच्छा, इसको बड़े आसान तरीका मैं आपको बताऊं इसका इस्तेमाल बनाने का। अजवा खजूर की गुठली वो किसी भी पंसारी के पास ले जाएं, उसको बोले पीस के दे दो, खुदारा पिसी भी ना लें बाजार से। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदी उल्टे कैसी- सीधे काम ठीक। सारे चल रहे हैं। वो गुठली किसी और की होगी, पीस के आपको अजवा के नाम पे दे देते हैं, ओह। फिर शिफा आपको नहीं मिलती। ठीक है। लिहाजा अजवा खजूर की गुठली खुद लेके जाएं पंसारी के पास, उसको कहें इसको पीस के दे दो, वो बन जाएगा पाउडर। अजवा खजूर लीजिए, वो खुद आप घर में ग्राइंडर के अंदर पीस सकते हैं, उसमें थोड़ा सा बेरी का शहद ऐड कर लीजिएगा। अच्छा, जायका भी अच्छा हो जाएगा और शहद में भी अच्छा, बेरी का शिफा शहद है। मिलेगा कहाँ? हम बेरी कहाँ? का शहद हमारे पास ही मिल अच्छा। जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, अब आपने जो है वो उसमें शहद भी ऐड कर लेना है, अजवा खजूर, उसको आपने ग्राइंडर पे ग्राइंड कर लेना है। अब उसी के अंदर तकरीबन अगर आप कोई 200 ग्राम अजवा खजूर लेते हैं तो उसके अंदर 15 से 20 ग्राम आप अजवा खजूर की गुठली का पाउडर डाल दें ठीक है। और तकरीबन 50 ग्राम शहद डाल दें। इसको ग्राइंड कर लें, बेहतरीन किस्म का पेस्ट बन जाएगा। सुबह शाम 1 चाय का चम्मच आपने इसको इस्तेमाल करना है और इंशाल्लाह आपके दिल के अमराज ठीक हो जाएंगे, दिल को ताकत मिलेगी। इसके साथ एक और नुस्खा आप नोट कर लीजिए, उसमें कोलेस्ट्रॉल के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए और दिल की बंद शरियानों को भी खोलेगा। वो क्या है? अदरक, लहसुन, लेमू, सेब का सिरका और शहद। ठीक फिर है। रिपीट कर देता हूँ, अदरक, लहसुन, लेमू, सेब का सिरका और शहद। करना क्या है? अदरक आपने लेनी है, उसका जूस निकालना है, ठीक है। इसी तरह लहसुन लेना है, उसका भी आपने अर्क निकालना है, लेमू का अर्क निकालना है। ये 3 चीज़ें हो गई जिनका आपने अर्क निकाल लिया, अदरक, लहसुन, लेमू। तीनों हम वज़न होनी चाहिए। अगर एक एक प्याली है तो तमाम चीज़ें एक एक प्याली होनी चाहिए। अब आप एक प्याली ले लीजिए सेब का सिरका, ठीक है। ये 4 चीज़ें हो गई। इनको आपने मट्टी की हांडी में पकाना है, सिल्वर में नहीं बनाना है, ठीक है। मट्टी की हांडी में इन चारों चीज़ों को आप डाल दीजिए, इसको खूब पकाइए यहाँ तक कि आधा हो जाए। ठीक है। उसके बाद जब ये पक जाए, आधा रह जाए, आपने इस हांडी को उठा के रख देना है, ठंडा होने का इंतज़ार करना है। जब ये ठंडी हो जाए इसमें हम वज़न आपने शहद मिला देना है। जितना वो सिरप बनाए उतना ही आपने शहद मिलाना है। उसको मिक्स कीजिए, फिल्टर कीजिए और किसी भी बॉटल के अंदर महफूज करके उसको फ्रिज में रख दीजिए। ठीक है। 2 खाने के चम्मच सुबह नहार मुँह, 2 खाने के चम्मच शाम में खाली पेट आप इस्तेमाल कीजिए। इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह के भरोसे पर चैलेंज करता हूँ, दिल की बंद शरियानें खुल जाएंगी, कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल हो जाएगा, गाढ़ा खून पतला हो जाएगा, ब्लड प्रेशर कंट्रोल होगा। मोटापे का अगर कोई बंदा परेशान है कि जी वजन बहुत बढ़ रहा है, जिसम से इजाफी चर्बी भी खत्म हो जाएगी। ये तमाम वो चीज़ें हैं जो घर के अंदर मौजूद है। मैंने कहा कि तिब्बे नबी क्या है? तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसिकली यही है कि इलाज बिल ग़िज़ा। आपका जो किचन है वो बेहतरीन फार्मेसी है, आपका जो किचन है वो बेहतरीन किस्म की आपके लिए दवाइयों का मरकज़ है। बिल्कुल, सब कुछ आपको बिल्कुल मिल इसके अंदर। अच्छा, ये जो कुरान में भी जिक्र है कलवंजी का, जी। थोड़ा मैं चाहूंगी इस पे थोड़ी सी रोशनी डालें कि कलवंजी कौन कौन लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन सी कलौंजी उम्र में इस्तेमाल कर सकते हर बंदा इस्तेमाल कर सकता है। इसमें मौत के सिवा हर मर्द से शिफा है। और कुरान में इसका बहुत जिक्र है। सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कलौंजी है, शहद है, ये वो चीज़ें हैं। शहद के बारे में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और कुरान ने फरमाया कि फ़ीही शिफ़ाउ लिन्नास, इसमें लोगों के लिए शिफा है। इसी तरह कलौंजी के बारे में फरमाया कि इसमें मौत के सिवा हर बीमारी से निजात है, शिफा है। अब मामला ये है कि जो आपने शुरू में कहा कि हम लोगों को देखते नहीं हैं, माओं को देखते नहीं हैं कि वो दूध में शहद डाल के दे रही हूँ, मैं देखती नहीं हूँ। सभी ने कहा कि कोई माँ अपने बच्चे को कलौंजी का आदी बना रही हो, तो ये वो चीज़ें हैं जिनका तस्करा कुरान और हदीस के अंदर मिलता है। इसी तरह हम बात अगर करें हिजामे के ऊपर, हिजामा भी तिब्बे नबी का एक बेहतरीन नुस्खा है। हिजामे से जिस्म का जो आपका टॉक्सिन ब्लड होता है, जो गंदे फासिद मादे होते हैं, उनको निकाल दिया जाता है। तो आप जितना तिब के करीब आएंगे, तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आएंगे। सर आपने एक लाइव हिजामा भी तो किया था? जी, मैंने आपके शो में लाइव हिजामा किया था। बिल्कुल, मैं काफ़ी वो हो रही थी। मैंने कहा पहली दफ़ा देखा था। मैंने पहली बार देखा, बिल्कुल। लेकिन मैं देख रही हूँ कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, ये इसका मतलब है कि करवाना चाहिए हर पर्सन। देखिए, हिजामा इतनी ज़बरदस्त सुन्नत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि मेराज जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुई तो मेराज वाली रात आप जैसे जैसे आसमान दुनिया के ऊपर जाते रहे तो हर आसमान के ऊपर फरिश्तों की जमात अल्लाह के नबी को मिली और उन्होंने कहा कि नबी अपनी उम्मत को कहे कि अपने ऊपर हिजामे को लाजिम कर लें। यानी आप सोचिए कि फरिश्तों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि अपनी उम्मत को कहिए कि अपने ऊपर हिजामे को लाजिम कर लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को पैगाम दिया कि आप हिजामा ज़रूर करवाएं। क्यों? ये बहुत सारी बीमारियों से शिफा। अच्छा, देखा जाए तो हम लोग एज अ मतलब मुसलमान हमारे लिए हिजामा है, लेकिन आप नोट कीजिएगा कि
चाइनीज लोगों ने जी, जी। इसको बड़ा एक्यूप्रेशर एक्यूपंक्चर जी, जी। वो पिनों के थ्रू ब्लड हाँ, को हाँ, कुछ करते हैं, आई थिंक बिल्कुल। ऐसे ही कि नहीं? बिल्कुल ऐसा ही है। ये पूरी दुनिया के अंदर ये टेक्नोलॉजी मुतारिफ करा दी गई है और वो इससे फ़ायदा उठा रहे हैं, लेकिन अफसोस ये कि हमारे मुसलमान अभी तक इसको समझ नहीं पाए और तिब को खुसूसी तौर अच्छा सर, पे एक बात है, नॉन मुस्लिम जितने भी हैं वो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला के लॉ को फॉलो करते हैं, और जितने भी हमारे उन्होंने हर चीज़ को रिसर्च किया, रोज़ा रखने का रिसर्च किया, इसका जी। वो सब चीज़ें फॉलो वो लोग करते हैं, यहाँ तक कि लोगों की हुकूक इंसानियत के भी वो फॉलो अखलाकियात करते तक वो ले गए। हैं। दरवाज़ा खोल हाँ, देना किसी के लिए, हमारे यहाँ तो अखलाक जो बुनियादी चीज़ है ना, वो सिर्फ भी नमाज रुखसत नहीं हो गए। पढ़ते वो लोग। हाँ बस बाकी सब कुफ्र तो उनका अपनी जगह पर है, शिर्क तो उनका अपनी जगह पर है, लेकिन मैं ये बात कर रहा हूँ कि चूंकि एज अ इंसान वो बहुत अच्छा बिहेवियर, बहुत अच्छा एटीट्यूड, अखलाकियात हमसे ज़्यादा ले गए। बहुत ज़्यादा। ये हमारा काम था। जिस नबी अभी रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है, सच बोलना, मिलावट ना करना, प्योर चीजें सब कुछ देना, वो ले गए। वो सब कुछ उन्होंने हमारे यहाँ मिलावट आम है, झूठ आम है, धोखाबाजी आम है, बद अखलाकी आम है। रोड के ऊपर कोई गाड़ी आपकी गाड़ी को मार जाए, मैं कहता हूँ कि आप उसकी ऐसी की तैसी सर कर अभी देते हैं। रिसेंटली तो प्रोग्राम किया था मैंने, वो केलों के ऊपर ही दो भाइयों को मार दिया, और हाँ, रमजान हाँ, में देख ले, बिल्कुल, बिल्कुल, रमजान में देख ले कैसे रेट बढ़ता है हर बिल्कुल चीज ऐसे का। ही। आप बिलीव कीजिए, मैं आपको बताऊं, अभी की बात है, कोई 15-20 दिन पहले की बात है। मेरे क्लाइंट एक मरीज थे, रूहानी उनका ट्रीटमेंट चल रहा था, उनके ऊपर जिन्नात का वो था साया, तो खातून थी, अगर वो हो सकता है मेरा प्रोग्राम देख रही हो तो वो भी आपको बताएंगे। तो उनका 7वां दिन था दम का, 7वां दिन उनका दम था, और इसके अंदर जब हम जिन्नाती केसेस लेते हैं ना, तो बहुत ज़रूरी होता है कि कंटिन्यू रहे, यानी बीच में नागा नहीं होना चाहिए। तो 7वां दिन था, मैं अपनी फैमिली के साथ एक जगह गया हुआ था, वहाँ पर मैं काफ़ी फंस गया। 12 बज चुके थे, 12 बजे मेरा क्लिनिक बंद हो जाता है। अब उनका फ़ोन पे फ़ोन आ रहा है कि हकीम साहब आज लास्ट डे, आज लास्ट डे, और उनको अल्लाह ने बड़ी शिफा दे दी थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज लास्ट डे, दम का क्या होगा? मैंने कहा यार मैं एक जगह फंस चुका हूँ, या फैमिली के साथ इवेंट था कोई ना, तो आप प्लीज़ एक काम करें कि वहीं पर आ जाए, मैं आपको गाड़ी में बैठ के दम कर दूँगा। अच्छा, अब क्या हुआ कि खातून पीछे बैठ गई, उनके भाई भी उनके साथ पीछे बैठ गए, मैं अपनी गाड़ी में आगे बैठ गया, मैंने दम करना शुरू किया। अच्छा, इसमें एक और चीज़ भी होती है, जब जिन्नाती केसेस हम लेते हैं ना, तो मरीज को शिफा मिलती है लेकिन मुआलिज को तकलीफ मिलती है। ये ट्रू है, ये हकीकत। उस मरीज ने मुझे डिस्काउंट कराने के लिए किसी से फोन करवाया कि प्लीज आप डिस्काउंट करो। मैंने कहा यार आपको मालूम नहीं है, ये पैसे जो है ना, जो फीस है, ये उस तकलीफ को सहने की है। बिल्कुल सही, राइट। अच्छा, अब क्या हुआ, 7वां दिन था, उसको मैं दम कर रहा था, बिलीव करें अल्लाह जानता है, एक रक्षा आया, मेरी गाड़ी तो खड़ी भी थी, रक्षा आया, कैसे आया मुझे आज तक नहीं पता चला, खड़ी गाड़ी को हिट कर दिया उसने, मेरी खड़ी गाड़ी को हिट किया, जिससे मेरी गाड़ी को नुकसान हुआ। अच्छा, अब क्या हुआ, लोग फौरन पहुंच गए, रक्षा ड्राइवर गरीब आदमी था ना, उसको तो पकड़ के मारना था ना लोगों ने, और मेरी गाड़ी में चूंकि खातून मरीजा मौजूद थी, अब खवातीन को देख के आपको पता है उनके भाई तो फौरन आ जाते हैं। अब वो लोगों आके रक्षे वाले को पकड़ लिया, मैं उतरा गाड़ी से, मैंने सबसे पहले रक्षे ड्राइवर को उतरवाया। ये मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मैं कोई आपके सामने कोई बहुत, लेकिन मेरा एक दिल था, मैंने कहा इसका क्या कसूर, मेरे नसीब में जो नुकसान लिखा था वो अल्लाह दे के। अच्छा, अब मैं उतरा, मैंने रक्षे ड्राइवर को छुड़वाया, वो हैरान और हक्का बक्का हो गया कि हकीम साहब ये कैसे, यानी मामला। फिर बहरहाल, लेकिन वो जो मेरे पेशेंट थे उन्होंने कहा ये हम अदा करेंगे, गाड़ी का खर्चा उन्होंने दिया। तो बताने का मकसद ये है कि अगर आप दरगुजर करेंगे इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह मुझे माफ़ करेगा, मैंने अगर किसी इंसान को, किसी बंदे को माफ़ किया तो अल्लाह मुझे माफ़ करेगा, तो इंशाल्लाह ये सौदा मामूली नहीं है, बहुत लेकिन बड़ा आप सौदा है। थोड़े से ना कहते हैं ना सिविक सेंस और दूसरी नॉलेज भी हो ना, आपको अंदाजा था कि मैं किस कंडीशन में हूँ और क्या रीज़न हो सकता है, ये आपको नॉलेज थी। कुछ लोगों को चीज़ों का नहीं इतना इल्म होता और वो बहुत सारा डिज़ास्टर उस जगह पर करते थे। जैसे अभी मैं थोड़ी देर पहले बता रही थी कि ज़रा सी कुछ चीज़ के लेन देन पे आप रोड पे देखें, लोग इतना हाइपर होते, पता नहीं किस स्ट्रेस में होते, वो आप देखें उनको मतलब बेड से मारना और जान से मारना, 2 टके की चीज़ पर देखें कि इंसान की कोई वैल्यू ही नहीं है। लेट्स सी, ये तो बिल्कुल अलग बात हो जाएगी, लेकिन हम लोग गुफ्तगू करें आपकी सेहत की और कोशिश करें कि इलाज जो कम्युनिकेट हमने कर रहे हैं जिस बात से, वो है कुरान और तिब्ब नबी। तो बेशक आप इसमें कोशिश करें कि इनिशियली तौर पे, रेगुलर तौर पे अपने आप को इस तरह स्ट्रॉन्ग करें। शहद का इस्तेमाल कीजिए, जौ के दलिए का इस्तेमाल कीजिए, इंजीर का भी मैं बात करूंगी ब्रेक के बाद, जब हम आते हैं तो इंजीर की अफादियत बात करेंगे। यहाँ लेंगे एक मुख्तसर सा वक्फा और मिलते हैं वक्फे के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा,
अर्श से 7 रंग आ गई फिर सुबह क्या हंसी है समा देखती हूँ जहाँ गीत गाए हवा गुनगुनाए फिजा अर्श से 7 रंग। एक बार फिर खुश आमदीद। मेरे साथ मौजूद हैं हर्बलिस्ट ज़ुबैर अब्बासी साहब और बात हम करें हिकमत की, तिब्ब नबवी की। अब हम ऑफ कोर्स मसले के हल की तरफ, ज़िंदगी में बहुत सारे वाक़यात होते हैं लेकिन अब हम सलूशन की तरफ चलेंगे। जैसे कुरान में ज़िक्र है इंजीर का। इंजीर की बड़ी अफादियत है और ड्राई करने के बाद भी उसे या ताज़ा भी खा सकते हैं। उसकी अफादियत हमारे लिए क्या क्या है वो ज़रा बताइए। देखें, सबसे पहली चीज़ जो चीज़ कुरान मजीद जैतून ने का बयान भी कर प्लीज़ दी, कीजिएगा साथ बिल्कुल, में। जो चीज़ कुरान मजीद ने बयान कर दी, जैसे जैतून है, इंजीर है, शहद है और अहदीस के अंदर जो चीज़ें बयान हो गई, तो हम तो आंखें बंद करके, कलौंजी हो गई, बिल्कुल, तो आंखें बंद करके हम यकीन कर सकते हैं कि इस चीज़ में शिफा है, क्योंकि वो चीज़ बताने वाला कौन है? वो रब रहमान है या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इंजीर के हवाले से मैं आपको बताऊं कि ये आपके पेट के निज़ाम के लिए बेहतरीन चीज़ है। कब्ज़ अमूमी तौर पर हमारे मुआशरे में आम है, वो वजह उसकी क्या है? वो भी लाइफ स्टाइल है। ये जितने जंक फूड्स हैं, जितने ये आपके जो ब्रोस, तिक्के शिक्के, ये सारी ऐसी जो चीज़ें हैं, ये वो चीज़ें बनती हैं कि जिसकी वजह से आपको कब्ज़ हो जाता है। आपका बैठे रहना खाने के बाद और उसी जगह पर जनाब खाया पिया और वहीं पर बैठ गए, तो ना चलना ये भी एक बहुत बड़ी बीमारी है। तो इस प्रोग्राम के हवाले से मैं एक आपको ये भी बात पहुँचाता चलूँ कि आप थोड़ी चलने की आदत बनाएं, थोड़ी वॉक की आदत बनाएं। मेरे दोस्त अभी पिछले दिनों मुझसे कहने लगे यार वॉक करने का इरादा है। मैंने कहा यार ये वाक़ईतन मेरा इरादा है, बल्कि मैं समझता हूँ कि ये मेरी ज़िंदगी पर एहसान होगा। अगर मैं वॉक करूँगा ये मेरी ज़िंदगी पर एहसान होगा। वॉक आपको दिल के अमराज से बचाएगा, शुगर के मर्ज़ से बचाएगा, आपको कब्ज़ आपका दूर करेगा, पेट के अमराज आपके ठीक करेगा। देखिए, हर खाने से आधा घंटा पहले अगर आप 3 दाने इंजीर के आदी बन जाते हैं। इंजीर एक तो आपकी हड्डियों को भी ताकत देता है, आपकी बॉडी को भी ताकत देता है, साथ में मैदे के निज़ाम को, आंतों के निज़ाम को बहुत अच्छा करता है। आप हर खाने से आधा घंटा पहले 3 दाने इंजीर के ले लें। अगर भिगोते रात में बहुत अच्छी बात है, उठ के 3 दाने खा लीजिए, उसका पानी भी आप पी लीजिए, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप बवासीर जैसे अमराज से, आप जो है वो कब्ज़ से महफूज रहेंगे और आपके जोड़ मजबूत होंगे। इसी तरह शहद का भी मैं इस्तेमाल इसी के साथ बता दूं, क्योंकि शहद का तस्करा भी कुरान के अंदर मौजूद है। शहद भी कब्ज़ को तोड़ता है। कब्ज़ के लिए आप गर्म दूध लीजिए और गर्म दूध के अंदर आप 1 से 2 चम्मच, जितना मीठा आप पसंद करते हैं उतना मीठा आप इसमें डाल दीजिए और आपको इस्तेमाल कीजिए रात सोने से पहले, तो इंशाल्लाह इससे भी आप कब्ज़ जैसे मर्ज़ से बच जाएंगे। दूध पर बात आई है, चूँकि तिब्ब नबवी से मुताल्लिक़ हमारा टॉपिक चल रहा है, तो दूध ऊँटनी का अगर आप इस्तेमाल करें तो इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं। ऊँटनी के दूध में क्या फ़वाइद है? देखिए, ऊँटनी का दूध एक तो कैंसर के पेशेंट के लिए बेहतरीन है, कैंसर के पेशेंट के लिए बेहतरीन है। उसी तरह शुगर के पेशेंट के लिए भी ऊँटनी का दूध बेहतरीन है, क्योंकि उसमें कुदरती इंसुलिन पाई जाती है। अगर कोई शुगर का मरीज़ है तो उसको चाहिए कि ऊँटनी का दूध इस्तेमाल करे, बहुत अच्छा है उसके लिए। कैंसर का मरीज़ है तो उसे भी चाहिए कि ऊँटनी का दूध इस्तेमाल करे, उसके लिए भी बेहतरीन है। कैंसर के ऊपर भी एक बात मैं आपको कर दूँगी, कैंसर के पेशेंट अमूमी तौर पर दिल छोटा करते हैं, वो समझते हैं कि जी बस ख़त्म हो गया तो सब कुछ, जबकि हर इंसान के लिए दुनिया किसी वक्त भी खत्म हो सकती है, कभी भी हो सकती है। जवान बंदा चला गया, बिल्कुल अभी क्लिप फेसबुक के ऊपर आपने देखा होगा कि वो बंदा लेक्चरर था जो बोर्ड पे लिख रहा था, अचानक से वो बैठा और वो डेथ हो गया, यानी जवान बंदा इस दुनिया से चला गया। तो मौत दरअसल कैंसर नहीं है, मौत अपने वक्त के ऊपर आएगी और जिस दिन आएगी वो पक्का दिन होगा, उसी दिन आएगी। वक्त से पहले कुछ भी नहीं होना, कुछ भी रीजन बन सकता है उसका, कुछ भी सोच। मेरे पास आजकल मैं नोट कर रहा हूँ बहुत सारे एंजाइटी पेशेंट आ रहे हैं। वो क्या करते हैं, हकीम सब सोचें आती हैं, ख्यालात आता है, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो सबसे पहले तो याद रखें, एंजाइटी बेसिकली कोई बीमारी नहीं है। आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वो क्या करता है कि आपको नींद की गोलियां दे देता है, दिमाग आपका सुकून में आ जाता है, आप कहते हैं रात अच्छी गुजर गई। एंजाइटी जो है वो तसव्वुरात, ख्यालात, गैसेस वो भी मैदे से रिलेटेड है। आपका मैदे का निज़ाम जितना अच्छा होगा, आपकी आंतें जितना अच्छे चलेंगी उतना बेहतरीन होगा। होता है क्या, ख्यालात, तसव्वुरात आते हैं, गैसेस चढ़ती हैं, आपका दिमाग सोचता है जो फजूल की सोच, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो एक साहब मेरे पास आए, मैंने कहा यार मुझको ये बताएं, आप कह रहे हैं कि यहाँ पर गैस चढ़ती है, लगता है हार्ट अटैक हो जाएगा। मैंने कहा ये अमल कितनी बार हुआ है? कह रहे हैं बहुत 10 साल से हो रहा है। मैंने कहा अच्छा, ECG कितनी बार आपने कराई? कह रहे हैं 10, 15, 20 दफ़ा कराई, नॉर्मल आया। मैंने कहा तो मुझे ये बताइए कि जब 10, 15 दफ़ा हार्ट प्रॉब्लम आपको फील हुआ, हालांकि वो हार्ट प्रॉब्लम नहीं था, वो आपको गैसेस थी जो आपको फील हो रही थी, तो जब आप 10, 15 बार नहीं मरे तो अब भी नहीं मरेंगे, ठीक है? लेकिन जिस दिन मौत लिखी होगी आप जरूर मर जाएंगे। तो वक्त से पहले अपने आप
کو کیوں مار رہے ہیں؟ وقت سے پہلے یہ سوچیں آپ کو مار دیتی ہیں، جتنا اچھا سوچیں، پازیٹیو تھنکنگ کریں اور اللہ پہ یقین رکھیں کہ اللہ رب العالمین نے آپ کے لیے اچھا سوچا. سبحان اللہ سبحان اللہ. چلیے جی میں صرف آملہ کے بارے میں تھوڑا سا سوری وہ زیتون کے بارے میں پوچھنا چاہیے. دیکھیں زیتون کا تذکرہ کچھ لوگ اس کو پیتے بھی ہیں بالکل میں آپ اور کو بتاتا استعمال ہوں. کرتے. زیتون کا تذکرہ قرآن میں بلکہ کس طرح ہے؟ اللہ رب العالمین نے قسم اٹھائی والتین والزیتون والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین. 3-4 قسمیں اللہ رب العالمین نے اٹھائی، اس میں ایک زیتون کی قسم بھی ہے. یہ بہترین پھل ہے، اس کو آپ مختلف طرح سے استعمال کر سکتے ہیں. میں نے ابھی اسکن کی بات کی تھی تھوڑی دیر پہلے، جو خاتون سرسوں کا تیل استعمال کرتی تھی. یہ اسکن کے لیے بھی بہت بہترین ہے، طاقتور ترین پھل ہے. عمومی طور پر یہ ہمارے یہاں جار پیک کے اندر ملتا ہے، آپ اس کو لیجیے، اس کو آئل بھی استعمال کیجیے. اس کا آئل بھی بہت بہترین ہے، بلکہ ہارٹ جو پیشنٹ ہیں وہ اس کے لیے اس کا آئل بہت اچھا ہے، اسکن کو بھی اچھا رکھتا ہے، آپ کو یعنی صحت مند اور توانا رکھتا ہے. بہت زبردست بہت خوب. اچھا یہ جتنی ہم لوگ بچوں کے لیے، کیونکہ ہماری یہ لاسٹ میں اس کی کوشچن کرنا چاہ رہی ہوں کہ ہم اپنی جنریشن کو کس طرح کے ہیلدی فوڈز اور ان چیزوں سے کیسے اٹیچ کریں، یہ ذرا سمجھ آؤں، جیسے جون کا دلیا ہے یا کچھ بھی، اس کی کیسے کر سکتے ہیں؟ اس میں 2 چیزیں میں آخر میں عرض کر دیتا ہوں آپ کو. ایک چیز تو یہ جو نہیں کرنا اور ایک چیز جو کرنا ہے، ڈو اینڈ ڈونٹس. اس کو سمجھ لیجئے. جو نہیں کرنا وہ پہلے کر دیتا ہوں چونکہ وہ ہو رہا ہے. نہیں جو کرنا ہے اس کے اندر یہ پاپڑ، یہ چپس، یہ ٹافیاں، یہ بسکٹ جو آپ بچوں کو بہلانے کے لیے وہ رویا تو آپ نے فوری طور پر اس کو دے دیا، یہ کام نہیں کرنا ہے. آپ بچوں کو ان چیزوں کا عادی مت بنائیں. آپ ان کو اچھی خوراک دیں، آپ ان کو طاقتور خوراک دیجیے. پہلے مائیں جیسے انہوں نے انٹروڈکشن میں کہا کہ وہ باقاعدہ بنایا کرتی تھیں، محنت کیا کرتی تھیں. آج کی ماں محنت سے بھاگتی ہے، سیدھی سی بات ہے. ٹھیک ہے، جو کا دلیا اس کو بنانا ایک مشکل کام لگتا ہے، اس کی جگہ اس نے فٹافٹ پاپڑ لیا، بچے کے ہاتھ میں دے دیا. بچے کو قدرتی چیزوں پر، ہیلدی چیزوں پر، اچھی اس کی نشو و نما کے لیے اس کو فزیکلی ایکٹیویٹیز کے اوپر کھلائیں. بہترین چیز ہے، حدیث میں بھی آتا ہے، طب نبوی کا بہترین نسخہ ہے. آپ تلبینہ بھی بچوں کو استعمال کرا سکتی ہیں، آپ بچوں کو دودھ میں شہد ڈال کے بھی استعمال کرا سکتی ہیں. آپ اس کو ہر طاقتور غذا قدرتی جو موجود ہے اس میں آپ اس کو. اچھا یہ اس کو ایڈ کیجیے گا کنٹینیو کہ بیسکلی جب وہ چھوٹا ہوتا ہے، جب آپ وہ آپ پر آرڈر نہیں کرتا، ہم اس کو یوز ٹو اس وقت بنائیں تاکہ اس کو استعمال معلوم ہو، ورنہ وہ پھر. میرے ایک دوست ہیں، وہ اپنے بچوں کو وہ 5-5 کلو مجھ سے شہد لے کے جاتے ہیں. ماشاء اللہ. تو میں نے میمن پارٹی میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا یار 5-6 کلو شہد کا کرتے کیا ہو؟ کہہ رہا یار میرے گھر میں کوک نہیں آتی، پیپسی یعنی کوئی بھی کولڈ ڈرنکس جو مصنوعی مشروبات ہیں، کہہ رہے میرے گھر میں وہ نہیں آتا. میرے بچے جب بھی کولڈ ڈرنک مانگتے ہیں میں پانی لیتا ہوں، 2 چمچ شہد ڈالتا ہوں، ان کو دے دیتا ہوں. آپ بلیو کریں ہیلدی بچے ہیں اور ٹھوس ہیں، یعنی وہ پلپلے نہیں ہیں، فارمی بچے جن کو ہم کہتے ہیں، جو فارمی مرغی کھا کے فارمی بن چکے. تو اچھا یہ بھی میں بتاؤں، بچوں کو فارمی سے تھوڑا سا بچائیں، چکن سے بچائیں، اس کی جگہ ان کو آپ بکرے کا گوشت دیں یا دیسی مرغی کا گوشت دیں. دوسری چیز ان کو فزیکل ایکٹیویٹی کے لیے تھوڑا چھوڑ دیں. وہ یہ جو بیجا لاڈ پیار ہے نا، یہ بھی بچوں کو یعنی خراب کرا. اب آپ کی جان بسی ہوئی آپ کے بچے میں، وہ ذرا سا چل رہا ہے، ماں پریشان بیٹھی نہیں. دیکھیں امیون سسٹم جو ہے، قوت مدافعت، یہ میں نے خود پڑھا، اس کی ریسرچ میں نے کی. یہ جو بچے مٹی میں کھیلتے ہیں نا، مٹی میں پلے گراؤنڈس کے اندر، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ باہر آپ بچوں کو چھوڑ دیں اور وہ ایسے ہی گندگی کے اندر، کسی بھی پلے گراؤنڈ میں لے جائیں، کسی پارک میں لے جائیں، وہاں پر چپل اتار کے وہ جو مٹی میں دوڑے گا، اس کا قوت مدافعت بڑھتی ہے. بہترین. اچھا زبیر بھائی، یہ تو میں چاہوں گی آپ کے پاس ابھی 2 منٹ ہے، تو لاسٹ میسج بھی آف کورس میں چاہوں گی آپ سے. تو ناظرین، ہیلتھ کی بات سبھی کے ساتھ کا جو سیگمنٹ آج جو زبیر بھائی کے ساتھ، زبیر عباسی صاحب کے ساتھ کیا، ہم نے یہاں پر اس کو اینڈ کرتے ہیں. لاسٹ ان سے میسج لیتے ہیں اور پھر میں آپ سے بریک لوں گی. جی زبیر صاحب، میں بات بس میں کمپلیٹ کر لیتا ہوں. تو بچوں کو پلے گراؤنڈس کے اندر کھیلنے کے لیے آپ چھوڑیے. ان کو موبائل ٹیلی فون جو آپ ہر وقت ہاتھ میں دے دیتے ہیں اور موبائل ٹیلی فون کے اوپر دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس سے اس کو بہت سارے نقصانات ہو رہے ہیں. وہ صرف بیٹھنے کا عادی ہو رہا ہے، وہ صرف آپ کو پھولا ہوا تو لگ رہا ہے. لازمی ہوتا ہے آپ فارمی کھلا، وہ فارمی مرغی جو خود اپنے پیروں پر نہیں کھڑی ہو رہی، وہ آپ کے بچے کو کیسے اپنے پیروں پر کھڑا کرے گی؟ بچہ فارمی کی طرح پھول رہا ہے، آپ سمجھ رہے ہیں، بہت اچھا ہے. تو کچھ ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے. لاسٹ میسج، لیکن پروگرام کا ٹائم ختم ہے. اپنے آپ کو نیچر سے جوڑیں، اپنے آپ کو قدرت سے جوڑیں، قریب ہو جائیں قدرت کے نظام سے. جس ٹائم قدرت اپنا سورج کے ذریعے روشنی کو ختم کرتا ہے تو آپ کی زندگی بھی ختم ہو جانی چاہیے. بالکل سبھی کے الفاظ کے برڈز، وہ جانور، انہوں نے ابھی تک وہی لائف اسٹائل اپنایا ہوا ہے جو قدرت نے ان کے لیے پسند کیا ہے. میں اور آپ بھی اسی لائف اسٹائل کے اوپر آ جائیں گے تو
इंशाल्लाह मेरी आपकी सेहत बेहतरीन हो जाएगी। फिर ये डॉक्टर तबीब मुआलिज अस्पताल इधर भागना उधर भागना, फिर इंशाल्लाह आप इसके मोहताज नहीं होंगे। अपने आप को नेचर के करीब कीजिए। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ हर्बलिस्ट, रूहानी और तिब्बी मॉलेज और हिजामा एक्सपर्ट ज़ुबैर अब्बासी साहब मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर, Thank you, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और जी नाज़रीन, यहाँ पर लेंगे एक छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहा। आ गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा,